सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूँ ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। सिंध पुलिस के लिए 15 पर जाली कॉल्स दर्द सर बन गईं। घर में बीवी बच्चों को जलाने की झूठी इत्तला ने पुलिस की दौड़ें लगवा दी। रेस्क्यू इदारों को तलाश के बावजूद मज़कूरा एड्रेस ना मिला। रोजाना 1000 से ज़ायद जाली कॉल्स मौसूल होती हैं। इसी हवाले से ज़ुहैब की रिपोर्ट देखिए। कराची में पुलिस को 15 पर कॉल मौसूल हुई। सारिफ ने बताया कि उसने बीवी और बच्चों को आग लगा दी है। कॉल के फौरन बाद डिस्ट्रिक्ट साउथ पुलिस हरकत में आ गई और साथ ही रेस्क्यू इदारों को भी इत्तला कर दी। सारिफ के दिए गए मकाम कयूमाबाद डी एरिया पहुंचे तो इलाका पुलिस रेस्क्यू एक दूसरे से जाए वकुआ मालूम करते रहे। सारिफ का दिया गया फोन नंबर भी बंद हो चुका था। मौके पर मौजूद पुलिस ने इसे झूठी इत्तला करार दे दिया। खबर मिलते ही इलाके के रुकने सूबाई असेंबली राजा अजहर भी मौके पर पहुंच गए। कहते हैं फेक कॉलर के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। इत्तला मिली कि मेरे एरिया में कयूमाबाद में एक घर के अंदर जो है वो बाप ने अपने बच्चों और बीवी समेत आग लगाई और उसके बाद अपने आप को भी आग लगा दी। मैंने चारों सेक्टर्स तलाश किए, हमारे साथ शिपा की एम्बुलेंस भी थी, पुलिस मोबाइल्स भी थी, लेकिन एक फेक कॉल थी। ऐसी कोई इत्तलात या कयूमाबाद के हवाले से नहीं। ये फेक कॉल है। हालांकि हमने बी एरिया ए एरिया दोनों बी एरिया भी चेक किया है, कोई मकान में किसी में कोई आग नहीं है। सिंध पुलिस को गुज़िश्ता रोज 15 पर 1370 सार्फिन की शिकायतें मौसूल हुई, जिसमें 1192 बोगस कॉल बताई जाती हैं। इससे कबल अहम सरकारी इमारतों में बम की झूठी इत्तला देने वालों को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। ज़ुहैब जिएजा 24 न्यूज कराची। कराची वालों ने जाली कॉल्स को मुआशरे में बिगाड़ का बड़ा जरिया करार दे दिया। कहा पहले ही लोगों को जान बचाने में मुश्किल पड़ रही है, ऐसी हरकतों से वक्त का भी ज़िया होता है। लोगों का इस बारे में क्या कहना है, आप भी देखिए। खौफ पैदा होगा क्योंकि लोग ज़्यादातर मीडिया को देखते हैं। लोग मीडिया पर को ज़्यादा वो देते हैं प्रेफरेंस के भाई मीडिया पे जो आ रही है मीडिया पे आ रहा है। तो ऐसी खबरें फैलाना जो है वैसे भी हराम काम है, बदतरीन हराम काम है और इससे खौफ व हिरास फैलेगा अवाम में। और वैसे ही अवाम इस वक्त शदीद खौफ व हिरास में है कोविड की वजह से। खौफ तो होते हैं ना, तो ये जो फैलाते हैं ये हो गया है, ये हो गया है। जैसे अभी कोरोना का बोला है केस हैं, लेकिन इतने तो जो खौफ तो है ना। यही कहेंगे जैसे आपने सुना कि जहरीली गैस छोड़ी गई है, तो ये खौफ है ना, लेकिन ये है तो नहीं ना फिलहाल। अभी तक इसका कोई केस तो नहीं हुआ ना। मेरे ख्याल है लोगों को एहसास से कमतरी और फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो रहे हैं लोग इस वजह से कि ये इसकी जो खबरें आती हैं एक अजीब सा लोग महसूस करते हैं, खौफ सा महसूस होने लगता है कि ये क्यों वाक़यात हो रहे हैं और अब क्या होने वाला है। तो होगा, लेकिन यार पहले तो तस्दीक करनी चाहिए ना, बाकी है या ऐसे झूठ बोला जा रहा है। झूठ है तो फिर उस पर तवज्जो नहीं देनी चाहिए। कराची में कायद-ए-आज़म डे के मौके पर दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया। पुलिस ने भारतीय फंडिंग से चलने वाली तंजीम के 2 दहशतगर्द इत्तेहाद टाउन से गिरफ्तार कर दिए। तफसीलात जान लेते हैं। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। समर, अपडेट कीजिएगा इस कार्रवाई के हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, देखें ये कराची में कायद-ए-आज़म डे के मौके पर दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया है। भारतीय फंडिंग से चलने वाली SRA के 2 मुबैना दहशतगर्दों को इत्तेहाद टाउन से गिरफ्तार कर लिया गया है। SSP केमाड़ी फिदा हुसैन जामरी के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्दों से क्लाशनकोव 6 किलो बारूदी मवाद और दस्ती बम समेत दीगर सामान बरामद हुआ है, जबकि इस नेटवर्क को भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ चला रही थी। ये नेटवर्क एक कॉमप्रस जमात की आड़ में चलाया जा रहा है। कॉमप्रस अलहदगी पसंद नेटवर्क को असगर शाह नामी दहशतगर्द अफगानिस्तान से चला रहा है और भारतीय एजेंसी रॉ से राब्तों में। जबकि कराची से गिरफ्तार दहशतगर्द मोहम्मद बच्चन ने 19 जून 2020 को घोटकी में कानून नाफिज करने वाले इदारों पर दस्ती बम फेंका, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 एहलकार शहीद हुए। जबकि दूसरे गिरफ्तार दहशतगर्द सोहेल अहमद भुट्टो ने 19 जून 2020 को लाड़काना में स्कूल पर दस्ती बम हमला किया था। मुल्ज़मान से मजीद तफ्तीश की जा रही है। जी ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कराची के मुख्तलिफ मकामात पर तजावुज़ात माफिया बेकाबू हो गया और ट्रैफिक जैम मामूल बन चुका है। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानते हैं।
शहर कराची में तजावीज़ात की भरमार, इंतजामिया की नाअहली या फिर है इंतजामिया खुद ही जिम्मेदार। सदर एमए जिन्ना रोड, कायदाबाद, लियाकताबाद समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक जाम की एक अहम वजह पथारे हैं। कायदाबाद में भी तजावीज़ात से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। शहरी कहते हैं कि डिस्ट्रिक्ट मलीर के दफ्तर के सामने तजावीज़ात का होना उनकी कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। रोड सारे तंग करे में ठेले वाले सब इधर उधर घुस जाते हैं, ट्रैफिक जाम रहती है, बहुत परेशानी है। हम दाऊद चुरंगी पे उतरे हैं तो घर में थोड़ी प्रॉब्लम भी है, उसके लिए जल्दी जाना था लेकिन अभी पैदल जाना पड़ रहा है। 2-2 3-3 घंटे गाड़ी निकल, सवारी भी परेशान है और भाई प्यादे चलते हैं। बात सिर्फ कायदाबाद तक ही महदूद नहीं बल्कि जिला सेंट्रल में भी तजावीज़ात माफिया के सामने इंतजामिया बेबस है। कह रहे हैं थोड़ा बहुत ये तवाज़ुन जो है ये यहाँ से हट जाए तो ताकि थोड़ा कस्टमर भी आए। इनको देख के तो कस्टमर ही नहीं रुकता, आगे चलता है। वो बोलते मैं गाड़ी कहाँ खड़ी करूँगा। पूरा रोड जाके देखें, पूरा रोड जाम है, रेडियाँ ठेले सब खड़े हैं, कोई पूछने वाला है ही नहीं इधर। शहरियों का इंतजामिया से मुतालबा है कि तजावीज़ात के खिलाफ मौसर ऑपरेशन करके सड़कों बाजारों को कुशादा करे। कैमरामैन अहमद अब्बास और साथी रिपोर्टर नवीद सदीकी के साथ तनवीर बहलीम, 24 न्यूज़ कराची। कराची पीआईए ने ज्यादा वजन वाली फजाई मेजबानों के लिए एक बार फिर मुश्किल खड़ी कर दी। 150 पाउंड से ज्यादा वजनी मुलाजमीन की फहरिस्त तलब कर ली गई है। कौमी एयरलाइन की इंतजामिया एक बार फिर हरकत में आ गई। ज्यादा वजन वाले फजाई मेजबानों की शामत आ गई। चीफ HR अफसर ने फ्लाइट सर्विस से मोटे फजाई मेजबानों की फहरिस्त मांग ली। चीफ HR अफसर ने 150 पाउंड से ज्यादा वजन रखने वाले अफराद को फहरिस्त में शामिल करने के अहकाम जारी कर दिए। PIA की जानिब से गुज़िश्ता साल भी तैयारों पर ड्यूटियां देने वाले ओवरवेट मुलाजमीन की सरजनिश की जा चुकी है। PIA में गैर कानूनी तरक्कियां लेने वालों की शामत आने वाली है। गैर मियारी परफॉर्मेंस, ज्यादा वजन वाले पायलट्स और फजाई मेजबानों को फारिग करने का प्लान तैयार कर लिया गया है। उस्मान जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कौमी एयरलाइन में एहतसाब के अमल के तहत गैर कानूनी तरक्कियां लेने वाले, गैर मयारी परफॉर्मेंस, ज्यादा वजन वाले पायलट्स और फिजाई मेजबानों के खिलाफ कार्रवाई करके उनको नौकरियों से फारिग करने का प्लान बना लिया गया है, जिसमें 300 मोटे और नाअहल फिजाई मेजबानों की फहरिस्त तैयार की गई है। मुख्तलिफ टेस्टों में गैर कानूनी पास होने वाले, सिविल एविएशन अथॉरिटी इंस्पेक्शन में शिकायत वाले 70 पायलट्स को भी फारिग करने का फैसला किया है, जबकि 44 गैर कानूनी तौर पर आउट ऑफ टर्न प्रमोशन लेने वालों को भी लाजमी रिटायरमेंट स्कीम के तहत फारिग किया जाएगा। और फहरिस्त 24 न्यूज़ को मौसूल हुई है, जिसके मुताबिक आउट ऑफ टर्न प्रमोशन लेने वाले अफसरान में जनरल मैनेजर, डिप्टी GM मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर से लेकर ग्रुप 4 तक के मुलाजमीन शामिल होने का इंकशाफ हुआ है, जबकि कौमी एयरलाइन की इंजीनियरिंग, फूड सर्विसेज समेत दीगर शोबों में नाअहल और गैर कानूनी कामों में मुलविस मुलाजमीन की छानबीन के लिए रिकॉर्ड इकट्ठा करना शुरू कर दिया गया है। जबकि कौमी एयरलाइन में इस वक्त 14,000 से ज्यादा मुलाजमीन काम कर रहे हैं, जबकि 7,000 मुलाजमीन को ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान आपका। सिंध के मजदूरों के लिए खुशखबरी है कि सिंध हुकूमत ने मजदूरों की माहाना तनख्वाह में इजाफा कर दिया है। मजदूरों की उजरत 17,000 से बढ़ाकर 19,000 कर दी गई है। फैसले पर अमल दरामद 1 जनवरी से ही होगा और नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया गया है। सिंध के मजदूरों के लिए खुशखबरी है कि सिंध हुकूमत ने मजदूरों की माहाना तनख्वाह में इजाफा कर दिया है। अब उनकी उजरत 17,000 से बढ़ाकर 19,000 कर दी गई है, जबकि इस फैसले पर अमल दरामद 1 जनवरी से ही होगा, लेकिन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सिंध और वफाकी हुकूमत के दरमियान एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया। सिंध हुकूमत ने EOBI के असासों की सूबे को मुंतकली का मुतालबा कर दिया। वज़ीर मेहनत व तालीम सईद गनी कहते हैं कि CCI को इख्तियार नहीं है कि वो कानून को कलअदम करे। FBR के जरिए EOBI फंड की वसूली गैर आईनी है। 18वीं तरमीम के बाद लेबर का महकमा चूंकि डिवॉल्व हो गया है, लिहाजा ये नहीं कह रहे हैं कि UBI को डिवॉल्व करो, ये नहीं कह रहे हैं कि वर्कर फंड को डिवॉल्व करो, वो ये कह रहे हैं कि इनके जो एसेट्स हैं
उनके एसेट्स की तकसीम करें आप सूबों में। मतलब हम ये बात समझ रहे हैं कि ये डिवॉल्व हो गया है, ये कोई बहस ही नहीं है, डिवॉल्व हो गया है। उनके जो असासे हैं जो अरबों रुपयों के हैं वो सूबों के दरमियान अब तकसीम करें। जैसे कल वाक़या हुआ, मैंने उसी वक्त सेक्रेटरी लेबर को ये कहा कि आप इसकी फौरी इंक्वायरी रिपोर्ट तो मुझे आज देंगे, वो 24 घंटे का उनको हमने टाइम दिया था, तो आज सबमिट हो जाएगी जो इनिशियल इंक्वायरी रिपोर्ट है। लेकिन जो तफसीली रिपोर्ट आएगी, ज़ाहिर है जब तक वहाँ से सारा रेस्क्यू का काम हो जाता है, सारी चीज़ें हट जाएंगी, तो उसके बाद हम असबाब भी निकालने की कोशिश करेंगे कि कौन इसका जिम्मेदार है और किसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इसमें महकमा लेबर की भी जिम्मेदारी होती है कि वहाँ पर जो सिक्योरिटी और सेफ्टी के इश्यूज हैं उसको हम देखें। तो जैसे ही इंक्वायरी रिपोर्ट आती है मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। मरदमशुमारी के नताइज पर तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों में इख्तिलाफात बढ़ गए। हुकूमत ने मरदमशुमारी नताइज कलअदम करार देने का MQM का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। काबीना इजलास में अक्सरियती अरकान ने MQM के मुतालबे की हिमायत नहीं की। इक़्तिदार अनवर हमारे साथ मौजूद हैं। इक़्तिदार, इसकी डिटेल्स बताइए। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। मरदमशुमारी जिसमें कराची में दोबारा मरदमशुमारी के नताइज पर बात हो रही थी, MQM का ये मौक़िफ़ है कि कराची में एक बार फिर दोबारा मरदमशुमारी करवाई जाए। लेकिन वफाकी काबीना के अंदर जो कराची के वज़रा थे जिनमें अली ज़ैदी, फैसल वावडा, उन्होंने इसकी हिमायत नहीं की। MQM का ये कहना है कि वो हर हाल में कराची में दोबारा मरदमशुमारी चाहती है और ऐसा नहीं हुआ तो उसके लिए फिर वफाक का चलना नामुमकिन हो जाएगा। इसी बात को लेकर अमीनुल हक और खालिद मकबूल सिद्दीकी कराची पहुंचे, यहाँ के पार्टी लीडरान को ब्रीफिंग दी और बताया जाता है कि आज खालिद मकबूल सिद्दीकी मीडिया से बातचीत करेंगे जिसमें MQM का मौक़िफ़ रखेंगे। MQM का कहना यह है कि वो मरदमशुमारी पे किसी किस्म की सौदेबाजी नहीं करेगी, क्योंकि मरदमशुमारी के बाद ही कराची में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की सीटों में इजाफा होगा, जिससे यकीनन तमाम सियासी पार्टियों को फायदा होगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। PSP के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने PIA हेडक्वार्टर्स कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल करने का हुकूमती फैसला मुस्तरद कर दिया। कहा कराची को यतीम ना समझा जाए। इमरान खान के पास एहतसाब का दोहरा मेयार है। मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ को नोटिस मिल जाते हैं। अरबों की करप्शन करने वाले साबिक मेयर वसीम अख्तर मजे से बाहर घूम रहे हैं। PIA का फैसला कर लिया गया कि भाई PIA को इस्लामाबाद शिफ्ट किया जा रहा है। क्यों भाई? कराची कोई मफ्तूआ इलाका है? कराची पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? कराची कोई दुश्मन की कोई टेरिटरी है? इनका मेयर अरबों रुपए की करप्शन करके आज बाहर घूम रहा है। क्यों? क्योंकि हुकूमत का हिस्सा है। ये इमरान खान की दोहरी पॉलिसी है। एक तरफ तो नवाज शरीफ की तरफ और मौलाना फजल रहमान की तरफ नैब के लेटर भेज रहे हैं क्योंकि वो आपके खिलाफ तहरीक चला रहे हैं। वसीम अख्तर MQM का जो मेयर है, कोकेन मास्टर, उसकी करप्शन पे किसी को कोई शक है? 4 सालों में शहर को लूट लिया, उस पर केस नहीं बन रहा, हुकूमत का हिस्सा है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला का कहना है चेयरमैन नैब पार्लियामेंट में आएंगे, नैब को मुदाखलत बंद करना पड़ेगी। वो किसी भी मामले के लिए सेनेट का फोरम इस्तेमाल कर सकते हैं। नैब का नोटिस 1.5 साल से मिल रहा है। सलीम मांडवीवाला ने कहा कि शहजाद अकबर साहब, क्या आप पार्लियामेंट अरकान को बताएंगे कि पार्लियामेंट कैसे चलानी है? उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। जिस आदमी से जिसका ताल्लुक है वो वहाँ खड़े होकर करेगा। ये कौन होते हैं बोलने वाले कि जी आप वहाँ नहीं, सेनेट में नहीं कर सकते और आप यहाँ नहीं कर सकते? मैं आई टेक ऑफेंस टू दिस। मैं सेनेट चेयरमैन को दोबारा लेटर लिखूंगा कि मेरा, और अगर फिर रिक्विजिशन करना पड़ा इजलास तो हम फिर रिक्विजिशन करेंगे। तो ये खत्म नहीं हुआ है मामला। अगर ये समझ रहे हैं कि जी ये खत्म हो गया, ये बिल्कुल खत्म नहीं हुआ। नोटिस मुझे 1.5 साल से मिल रहा है। आप क्या समझ रहे हैं नोटिस अभी मिला? मुझे 1.5 साल से मिल रहा है और 1.5 साल से मैं चेयरमैन नैब को लेटर लिख रहा हूँ। ये आज की बात नहीं है। सिर्फ ये है कि अब एक हर चीज की एक लिमिट होती है। और यहाँ भी आप पूछें लोगों से, हर आदमी मुझे आके कान में कह रहा है जी मेरे साथ क्या हुआ, मैं आके आपको बताता हूँ। ये क्या है? ये खौफ और हरास किस चीज का है भाई? चेयरमैन नैब आएंगे, वो खुद ही आएंगे, क्योंकि एक कॉन्स्टिट्यूशन को वो वायलेट नहीं करेंगे। वो एक एक्स जज हैं। तो ये गिरफ्तारी की जो आपने अफवाह उड़ाई हुई है, ये इसकी कोई जरूरत नहीं है। वो वायलेशन कोई नहीं करेंगे, मैं जानता हूं उनको। पाकिस्तान इंटरनेट स्पीड इंडेक्स में सबसे पीछे रह गया। 176 ममालिक में से पाकिस्तान का 159वां नंबर है। फहरिस्त में सिंगापुर का पहला नंबर है, जबकि इराक और ईरान समेत अरब ममालिक भी पाकिस्तान से आगे हैं।
پاکستان انٹرنیٹ کی سپیڈ میں پیچھے نہیں، بہت ہی پیچھے رہ گیا۔ 176 ممالک میں پاکستان کا 159واں نمبر ہے۔ گلوبل انڈیکس کی رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں انٹرنیٹ کی اوسطاً سپیڈ 91.96 Mbps، جبکہ پاکستان میں 9 گنا کم یعنی 10.81 Mbps ہے۔ براڈ بینڈ کی رفتار کو بہتر بنانے کی بجائے پی ٹی ایس سینسرشپ میں مصروف ہے، جبکہ ویب سائٹس کو بلاک کرنا اور غیر اخلاقی مواد کی روک تھام کے نام پر پابندی لگانا معمول بن گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق انٹرنیٹ سپیڈ میں سنگاپور پہلے جبکہ ترکمانستان آخری نمبر پر ہے۔ فہرست میں افریقی ملک بینن، عراق اور ایران بھی پاکستان سے آگے ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، فلپائن، سعودی عرب، UAE اور قطر نے بھی پاکستان کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ بھارتی حکومت نے ہندو یاتریوں کو پاکستان آنے سے روک دیا۔ 200 بھارتی ہندو یاتریوں نے واہگہ بارڈر کے ذریعے مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے پاکستان آنا تھا۔ یاتریوں نے شری راج کٹاس مندر ضلع چکوال میں مذہبی رسومات ادا کرنی تھی۔ ذرائع کے مطابق بھارتی حکومت نے بغیر کسی وجہ کے یاتریوں کو پاکستان آنے سے روک دیا۔ پاکستان نے تمام انتظامات مکمل کر لیے تھے۔ پاکستان میں سیکیورٹی اداروں کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن کے باعث پاکستان میں دہشت گردی کی واقعات میں کمی آ گئی۔ دہشت گردی کے عالمی انڈیکس برائے سال 2020 کے تحت پاکستان 5ویں سے 7ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ سمر عباس بتائے گا اس حوالے سے۔ دیکھیں، یہ پاکستان میں سیکیورٹی اداروں کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن کے بعد سیکیورٹی اداروں کی کامیاب حکمت عملی کے باعث پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں واضح کمی آ گئی ہے۔ دہشت گردی کے عالمی انڈیکس برائے سال 2020 کے تحت پاکستان 5ویں سے 7ویں نمبر پر آ گیا، جبکہ گلوبل ٹیررزم انڈیکس کے مطابق دہشت گردی کے واقعات میں افغانستان سیر فہرست ہے۔ گلوبل ٹیررزم انڈیکس کے مطابق دنیا بھر میں دہشت گردی کے مجموعی واقعات میں سے 90% واقعات افغانستان میں ہوئے، جبکہ دوسرا نمبر عراق کا ہے، جبکہ نائجیریا 3ویں، شام 4تھے، صومالیہ 5ویں، یمن 6ٹھے اور بھارت جو دہشت گردی کو فروغ دیتا ہے وہ 8ویں نمبر پر اس کا آیا ہے۔ بھارتی فوج نے LOC کے ستوال سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی ہے۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج کی فائرنگ سے 22 سالہ سپاہی مختار شہید ہو گیا۔ پاک فوج کی جوابی کارروائی سے بھارتی فوج کو بھاری جانی نقصان ہوا ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، بیورو چیف صغیر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صغیر بتائے گا۔ دیکھیں، بھارت کی جانب سے LOC پر جو ہے وہ بلا اشتعال شرانگیز کارروائیاں جاری ہیں اور اس حوالے سے سیز فائر کی جو ہے وہ ہزاروں مرتبہ وائلیشن ہو چکی ہے۔ ستوال سیکٹر پر بھی بھارت کی جانب سے بلا اشتعال جو ہے وہ فائرنگ کی گئی، یہ کہنا ہے ISPR کا، اور پاک فوج کا بھارتی اشتعال انگیزیوں پر بھرپور جوابی کارروائی کی گئی ہے پاک فوج کی جانب سے، اور پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی پر جو ہے وہ بھارتی فوج کو بہت بھاری جانی نقصان ہوا، لیکن کراس فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے وہ بھارتی فوج کی فائرنگ سے 22 سالہ سپاہی مختار جو ہیں انہوں نے جامِ شہادت نوش کیا۔ اور اس کے علاوہ سیکورٹی فورسز کا بلوچستان کے علاقے آورانہ میں بھی خفیہ اطلاعات پر ایک آپریشن کیا گیا اور دہشت گردوں کے خلاف یہ آپریشن تھا۔ دہشت گردوں کو خانوں کو یہ نشانہ بنایا گیا اس آپریشن میں، اور آپریشن میں ایک دہشت گرد ہلاک جبکہ ایک کو گرفتار کر لیا گیا ہے، یہ بھی ISPR کی جانب سے کہا گیا، اور بھاری مقدار میں اسلحہ، گولہ بارود اور مواصلاتی آلات جو ہیں وہ بھی دہشت گرد۔ بہت شکریہ آپ کا۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان کے علاقے آواران میں خفیہ اطلاعات پر دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیا ہے۔ ISPR کے مطابق آپریشن میں ایک دہشت گرد ہلاک ہوا جبکہ دوسرے کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آپریشن کے دوران بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود اور مواصلاتی آلات بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں نائک شعیب شہید بھی ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان کے علاقے آواران میں خفیہ اطلاعات پر دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیا۔ ISPR کے مطابق آپریشن میں ایک دہشت گرد ہلاک ہوا جبکہ دوسرے کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ نئی قسم کے کرونا سے پریشان برطانوی عوام کو ایک اور امتحان کا سامنا ہے۔ برطانیہ میں کرونا وائرس کی تیسری قسم کا انکشاف ہوا ہے۔ برطانوی حکام کے مطابق تیسری قسم کا وائرس جنوبی افریقہ سے آیا ہے۔ اسی حوالے سے بتائیں گے لندن میں ہمارے نمائندے وقاص احمد۔ جی وقاص۔ جی بالکل، برطانیہ میں کرونا وائرس کی صورتحال مزید بگڑتی جا رہی ہے اور برطانیہ میں تیسری قسم کے کرونا وائرس کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ اس کی تصدیق سیکٹری ہیلتھ نے کی ہے۔ سیکٹری ہیلتھ چیف میڈیکل آفیسر کے ساتھ آج 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں پریس بریفنگ دے رہے تھے، وہاں پر انہوں نے انکشاف کیا کہ برطانیہ میں 2 مریض ایسے سامنے آئے ہیں جن میں تیسری قسم کا وائرس جس کو
ٹریس آؤٹ کیا گیا تو پتہ چلا کہ یہ ان افراد میں ہے جنہوں نے چند روز قبل ساؤتھ افریقہ سے برطانیہ کے لیے ٹریول کیا تھا۔ سیکرٹری ہیلتھ ہے انہوں نے یہ بھی عندیہ دیا ہے کہ برطانیہ ساؤتھ افریقہ کے ساتھ جو ذرائع آمد و رفت ہیں ان کو معطل کرنے جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ جو تیسری قسم کا کووڈ ویریئنٹ ہے اس کو سمجھنے کے لیے بھی جو سائنٹیفک کمیٹی ہے انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا، اور آج سیکرٹری ہیلتھ نے اناؤنس کرتے ہوئے بتایا کہ ایسٹ آف انگلینڈ اور ساؤتھ ایسٹ آف انگلینڈ کے بیشتر علاقوں کو ٹیئر 4 میں شامل کر دیا گیا ہے۔ سیکرٹری ہیلتھ نے یہ بھی بتایا کہ جو موجودہ کووڈ کو ٹریس کرنے کا، ٹریک کرنے کا اور اس کے علاج کا جو شواہد کیے گئے ہیں اور جو معلومات سامنے آئی ہیں، یہی جو ٹریٹمنٹ ہے یہ 3rd قسم کے اور 2nd قسم کے ویریئنٹ پر بھی کارآمد ثابت ہو رہا ہے، تاہم اس کو مزید افیکٹو بنانے کے لیے ٹیمیں کام کر رہی ہیں۔ جی شکریہ آپ کا۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں پاکستانی سفارت خانے میں کرسمس تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سفیر آفتاب احمد کھوکر نے بھی شرکت کی۔ انہوں نے کرسمس کا کیک کاٹا اور مسیحی برادری کو مبارکباد پیش کی۔ آفتاب احمد نے نئے سال میں نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا، جبکہ پاکستان اور آسٹریا دونوں میں مسیحی پاکستانی برادری کی خدمات کو سراہا۔ اس موقع پر مسیحی پاکستانی برادری کے ممبران نے سفارت خانے میں کرسمس تقریبات کو خوش آئند قرار دیا اور دنیا کے امن اور ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کراچی میں ARY لاگونا کی کامیابی کے بعد اب آ رہا ہے ARY لاگونا DHA گجرانوالہ میں۔ ریئل اسٹیٹ کے اس جدید پروجیکٹ کو سرمایہ کاروں نے حوصلہ افزا قرار دیا ہے۔ گجرانوالہ میں گولف کلب میں ARY لاگونا اور DHA کے مابین مفاہمت نامے پر دستخط ہوئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر احمد شاہ اور چیئرمین ARY لاگونا سلمان اقبال تھے۔ DHA کی جانب سے گجرانوالہ کے بریگیڈیئر محمد عامر کیانی اور سلمان اقبال نے دستخط کیے۔ اس موقع پر سلمان اقبال کا کہنا تھا کہ کراچی میں لانچ ہمارے لیے بڑی کامیابی تھی۔ مقامی اور بین الاقوامی دونوں سرمایہ کاروں کی طرف سے ہمیں حوصلہ افزا جواب ملا ہے۔ اس منصوبے میں دنیا بھر کے جدید شہروں میں نظر آنے والی تمام سہولیات پیش کی جائیں گی، جن میں 5 مرلہ، 10 مرلہ اور 1 کنال کے پلاٹس اور مکانات، حویلی اور تجارتی علاقے شامل ہیں۔ مزید خبریں شامل کریں گے۔ پاکستان ڈیموکریٹ موومنٹ کی اگلی حکمت عملی کیا ہوگی؟ مریم نواز PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملنے پہنچ گئیں۔ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں PDM کی آنے والے دنوں کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی جانب سے اگلا لاہ عمل کیا اختیار کیا جانا ہے؟ مریم نواز اور PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے درمیان ملاقات ہوئی ہے اور اس سیاسی صورتحال اور خصوصاً PDM کے آنے والے دنوں میں لاہ عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے، جبکہ PDM کے اگلے فیز میں جو ریلیاں جاری ہیں اس حوالے سے بھی بات چیت کی گئی ہے۔ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان یہ اہم ملاقات ہوئی ہے۔ عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عثمان، بتائے گا ملاقات میں کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں؟ جی بالکل خدا، آج پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں PDM کی اب تک ہونے والی جو کارکردگی ہے، پیش رفت ہے، اس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ساتھ ہی ساتھ جو ضمنی انتخابات کا معاملہ ہے اور سینٹ الیکشن ہے، اس پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ جو پیپلز پارٹی کے جو تحفظات ہے ضمنی انتخابات کے حوالے سے، اس پر بھی مشاورت ہوئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو PDM کی آئندہ کی حکمت عملی اور آئندہ جو لانگ مارچز ہوں گے مختلف اسلام میں اور مارچز ہوں گے، اس کی حکمت عملی پر جو ہے آج کی اس ملاقات میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی میں FPCCI کے انتخابات کی مہم زور و شور سے جاری ہے۔ چیئرمین آباد محسن شیخانی کی جانب سے UBG کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ یونائٹڈ بزنس گروپ کے سرپرست اعلیٰ S منیر کہتے ہیں کہ UBG نے فیڈریشن سے بدعنوانیوں کا خاتمہ کیا ہے۔ اسی بارے میں یہ رپورٹ دیکھیے۔ FPCCI کے ہونے والے الیکشن میں حصہ لینے والا گروپ UBG کے اعزاز میں آباد کی جانب سے پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین آباد محسن شیخانی کا کہنا تھا کہ آباد کی مکمل حمایت UBG کے ساتھ ہے۔ آباد سے عارف یوسف جیوا نائب صدر کے امیدوار ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ UBG آ کے ایک بہتر کام کرے گی، جو ریکوائرمنٹ ہے بزنس کمیونٹی کی اس کو وہ میٹ کرے گی، اور جو اس ملک میں ابھی جو کرائسس ہے UBG کو وہ ٹارگٹ اچیو کرنا چاہیے۔ سب سے بڑا پاکستان کا فورم ہے اور ابھی تک اس طریقے سے فعال نہیں ہوا جس طریقے سے ہونا چاہیے۔ الحمدللہ بہت اچھی پوزیشن ہے
اور ہم تقریباً 125 ووٹ سے انشاءاللہ اس میں جیتیں گے. ہمارے تمام کینڈیڈیٹ جیتیں گے. اور اصل بات یہ ہے کہ ہمارا جو مقصد ہے وہ خدمت کی سیاست ہے. ہم نے خدمت کرنی ہے, بزنس کمیونٹی کی ہم خدمت کرتے رہیں اور آئندہ بھی انشاءاللہ خدمت کرتے رہیں گے. سرپرست اعلیٰ یو بی جی ایس ایم منیر نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایف پی سی سی آئی میں 2 سال قبل یو بی جی اقتدار میں آنے کے بعد نہ صرف مالی بدعنوانیوں کا خاتمہ کیا بلکہ مالی معاملات بھی بہتر بنائے. ہمارے ساتھ کئی 2 نمبری کام کیے گئے, ووٹ خریدے گئے 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ کے. میں نے اپنی زندگی میں کبھی ایک ووٹ نہیں خریدا, نہ میں اس پہ بلیو کرتا ہوں. ہمارا بلیو یہ ہے کہ ایمانداری سے کام کرو, لوگوں کی خدمت کرو تاکہ لوگوں کے کام ہوتے جائیں. یو بی جی ممبران سمیت ایف پی سی سی آئی ممبران اور عباس سے تعلق رکھنے والوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ایف پی سی سی آئی کے انتخابات 30 دسمبر کو ہوں گے. کیمرامین جہانزیب علی کے ساتھ راہل بیگ 24 نیوز کراچی. اس بلیٹن سے اتنا ہی. واپس آئیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.